खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है वो आप में बढ़ता जाए और आपकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर ग्रीफन है और मेरा ताल्लुक़ कलवरी पेंटिकॉस्टल असेंबली ऑफ पाकिस्तान से है। खुदा बाप का शुक्रगुज़ार हूँ और शुक्रगुज़ार हूँ पास्टर दानिश पीटर और पूरी टीम का, जिनके वसीला से खुदा का कलाम आप तक पहुँच रहा है। तो आज हम अपनी नसीहत के लिए खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे लूका की अंजील और उसका बाब नंबर 17 और 11वीं आयत को मैं खोले हुए हूँ। खुदा के पाक कलाम में यूँ मरकूम है, और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसको मिले। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज़ से कहा, आए यीशु, आए साहेब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने ताई कहनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। फिर उनमें से एक ये देखकर कि मैं शिफा पा गया, बुलंद आवाज़ से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यस्सु के पांव पर गिरकर उसका शुक्र करने लगा, और वो सामरी था। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम पर हो, आमीन। लिखा हुआ है कि वो सामरिया और गलील के बीच में से होकर जा रहा था, और इससे पेशतर कि वो एक गांव में दाखिल हो, यानी गांव से बाहर लिखा हुआ है कि उसको 10 कोढ़ी मिले। और ये कोढ़ी जो थे, ये यीशु मसीह को जब देखते हैं तो बुलंद आवाज से पुकार कर कहते हैं, आए यीशु, आए साहिब, हम पर रहम कर। सबसे पहली बात, वो गांव से बाहर क्यों थे? क्या सबब था? गांव से बाहर रहने की वजह क्या थी? ये हम देखेंगे अहबार की किताब और उसका 13वां बाब और 45वीं आयत से देखेंगे कि वो कोढ़ी गांव से बाहर क्यों थे। लिखा हुआ, और जो कोढ़ी इस बला में मुब्तला हो उसके कपड़े फटे और उसके सर के बाल बिखरे रहें, और वो अपने ऊपर के होंठ को ढांके और चिल्ला चिल्ला कर कहे, नापाक नापाक। जितने दिनों तक वो इस बला में मुब्तला रहे वो नापाक रहेगा, और वो है भी नापाक। बस वो अकेला रहा करे, उसका मस्कन लश्करगाह के बाहर हो। ये शरीयत ने कोढ़ियों के लिए कुछ कानून मुकर्रर किए हुए थे कि जिस शख्स को कोढ़ का मर्ज लग जाए, पहली बात लिखी हुई है कि उसके कपड़े फटे होने चाहिए। ये तबाही और बर्बादी की निशानी है। ये गुर्बत की और बेबसी की, बेहिसी की निशानी है। फिर लिखा हुआ है कि सर के बाल भी बिखरे रहे, उजड़ा, कोई हुस्न जमाल नहीं, कोई खूबसूरती नहीं। और फिर लिखा हुआ कि अपने ऊपर के होंठ को ढांके, यानी एक हाथ से अपने ऊपर के होंठ को ढांके और दूसरे हाथ को बुलंद करके जब कोई उसकी तरफ आए तो बुलंद आवाज से वो कहे कि नापाक नापाक, यानी मैं नापाक हूँ, मेरे करीब ना आओ, मैं कोढ़ की मर्ज में मुब्तला हूँ, मेरे करीब ना आओ, अगर तुम भी आओगे तो तुम्हें भी ये जो मर्ज है ये लग जाएगा। और फिर लिखा हुआ है कि उसका मस्कन, यानी उसकी रहने की जो जगह है वो लश्करगाह में ना हो, वो आबादी वाले इलाके में ना हो, वो रहायशी इलाके में ना हो, वो शहर से बाहर रहे,
وہ گاؤں سے باہر رہے، یہ سبب ہے ان کا اس گاؤں سے باہر رہنے کا۔ ایک بات کو آپ سوچیں ذرا اپنی زندگیوں میں کہ یہ جو کوڑی تھے یہ گاؤں سے باہر تو تھے ہی، مگر اس کا سبب کیا تھا؟ سبب تھا کوڑ کا مرض۔ کوڑ کے مرض نے انہیں اپنوں سے دور کر دیا، رشتہ داروں سے دور کر دیا، بیوی بچوں سے دور کر دیا، اور وہ اب ان کے ساتھ رہ نہیں سکتے، بلکہ ان کے رہنے کی جگہ کیا ہے؟ وہ گاؤں سے باہر ہے۔ امیجن کریں، سوچیں اس بات کو کہ اگر کوئی زندہ شخص ہو اور اس کو ایسا مرض لگ جائے جس کی کوئی دوائی بھی نہ ملے، شفا بھی نہ ہو، اور اس کے لیے کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کب تک رشتہ داروں سے اور گاؤں سے یا شہر سے، آبادی والے علاقے سے کب تک دور رہے گا، کوئی ٹائم پیریڈ بھی اس کے لیے فکس نہ ہو، تو کتنے دکھ کی بات ہے۔ اگر انہوں نے کھانا کھانا ہے، اگر انہوں نے پانی پینا ہے، تو دور ہی کوئی رکھ کے واپس آ جائے گا، پھر وہ جا کر اس کو اٹھائیں گے اور کھائیں گے اور پئیں گے۔ یہ کتنی خطرناک بات ہے، کتنی بڑی سزا ہے۔ تو وہ کسی بھی شخص کو دیکھتے تو ایک ہاتھ سے اپنے منہ کے اوپر والے ہونٹ کو ڈھانکتے اور بلند آواز سے پکار کر کہتے ناپاک ناپاک۔ یعنی ان کے منہ میں جو یہ کلام تھا یہ کمزور کلام تھا، اس کلام کے اندر قدرت نہیں تھی، اس کلام کے اندر زندگی نہیں تھی، اس کلام کے اندر شفا نہیں تھی۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے مسیح یسوع کو دیکھا تو ان کے منہ کا کلام بدل گیا۔ پہلے کمزور کلام تھا، کیا؟ میں ناپاک ہوں، میرے قریب نہ آؤ۔ لیکن جب انہوں نے یسوع کو دیکھا تو ان کے منہ کا کلام تبدیل ہو گیا۔ اب ان کے لبوں پر، ان کے ہونٹوں پر ناپاک کی جگہ پاک نام آ گیا ہے، یسوع کا پاک نام آ گیا ہے۔ انہوں نے اپنے منہ کے کلام کو تبدیل کیا اور انہوں نے یسوع مسیح کو پکارا۔ اور پھر یسوع مسیح نے کیا کہا؟ اس نے انہیں دیکھ کر کہا جاؤ اپنے تائیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ جب یسوع مسیح کو پکارا تو اس نے انہیں کہا کہ جا کر اپنے تائیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ میں جب اس حوالے کو پڑھ رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ لوگ اپنے منہ کے کلام کو تبدیل نہیں کرتے۔ یہ مشکل بات ہے۔ لکھا ہوا ہے خدا کے پاک کلام میں کہ تمہاری گفتگو، تمہارا کلام ایسا پر فضل اور نمکین ہو گویا خدا کا کلام۔ یعنی ہمارے ہونٹوں پر، ہمارے منہ میں کیا ہو؟ خدا کا کلام۔ لیکن لوگ خدا کے کلام کو اتنا منہ میں رکھنا، دل میں رکھنا اور اس کے مطابق چلنا پسند نہیں کرتے۔ آپ دیکھ لیں، لکھا ہوا ہے کہ ایک چشمے سے دو طرح کا پانی نہیں نکل سکتا۔ یعنی اسی منہ سے لوگ گالیاں دیتے ہیں، اسی منہ سے برائیاں کرتے ہیں، اسی منہ سے لعن طعن کرتے ہیں، اور اسی منہ سے دعا کرتے اور خدا کا کلام پڑھتے ہیں۔ اگر آج ہم کمزور ہیں، اگر آج ہمارے گھرانوں کی حالت خراب ہے، تو پھر ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے منہ کے کلام کو بدلیں۔ ہم جب تک اپنے منہ کے کلام کو نہیں بدلیں گے تب تک سوچ تبدیل نہیں ہوگی۔ جب تک منہ کا کلام تبدیل نہیں ہوگا تب تک زندگی تبدیل نہیں ہوگی۔ سبب یہ ہے، لکھا ہوا ہے کہ اچھا آدمی اپنے دل کے خزانے سے اچھی باتیں نکالتا ہے اور برا آدمی اپنے دل کے خزانے سے بری باتیں نکالتا ہے۔ منہ کا کلام تو تب ہی بدلے گا نا جب دل میں خدا کا کلام ہوگا،
जिंदगी में खुदा का कलाम होगा। तो ये जो खुदा का कलाम है ये कायनात में सबसे ताकतवर है। लिखा हुआ है सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई, कोई चीज़ भी उसके वसीला के बगैर पैदा ना हुई। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर है। जिंदगी देने वाला खुदा का कलाम है, शिफा देने वाला खुदा का कलाम है, बहाल करने वाला खुदा का कलाम है और कायम करने वाला खुदा का कलाम है। कभी भी अपने बच्चों को गालियाँ या इस तरह की कमज़ोर बातें कह के मुखातब ना करें कि तू तो है ही ऐसा, तेरी तो ज़िंदगी इसी तरीके की है। हमेशा अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए और अपने बच्चों के लिए मुस्बत कलाम बोलें, खुदा का कलाम बोलें। ये जो कुछ आप कहते हैं ये एक बीज है, जब ये उगता है तो फिर इसका फल हमें मिलता है। कोशिश करें कि बरकत का कलाम ज़िंदगियों में बोएं। कोशिश करें अपने घरानों में चलते फिरते, अपने किचन में, अपने बेडरूम में खुदा के कलाम को बोलें और ज़िंदगी का बीज बोएं, कुव्वत का बीज बोएं, बहाली का बीज बोएं, ना कि कमज़ोरियों का। जिनके मुंह में कमज़ोर कलाम होता है वो हमेशा कमज़ोर बातें कहते हैं, ना उम्मीदी की बातें करते हैं, परेशानी में मुब्तला रहते हैं, बीमारियों में मुब्तला रहते हैं, दुखी रहते हैं और फिर जब वो किसी के पास बैठते हैं तो उनके वसीला से उनको बरकत नहीं मिलती, बल्कि उनके सबब से लोग दुखी हो जाते हैं। जहाँ पर वो बैठेंगे वहाँ पर कमज़ोर कलाम, वहाँ दुख बोते जाएंगे। लेकिन हम दुख बोने वाले नहीं हैं, बल्कि ज़िंदगी की बातों को बोने वाले हैं, जिनके वसीला से बहाली आती है, जिनके वसीला से ज़िंदगी मिलती है और कमज़ोरियाँ ख़त्म होती हैं। जैसा लिखा हुआ है, कमज़ोर कहे कि मैं ज़ोरावर हूँ। तो उन्होंने मसीह यीशु को पुकारा, अपने मुंह के अल्फाज को, अपने मुंह के कलाम को तब्दील किया और जब अपने मुंह के कलाम को तब्दील किया तब ही उनको ज़िंदगी का, शिफा का, बहाली का, मेल मिलाप का रास्ता मिला। यीशु मसीह ने क्या कहा? जाओ अपने ताई काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। अब यीशु मसीह ने यहाँ पर उनको हुक्म दिया कि अपने ताई जाकर काहिनों को दिखाओ, अपने आप को दिखाओ काहिनों को। काहिन का काम ये था कि वो सिर्फ देखकर ये बता सकता था कि इस शख्स को कोढ़ का मर्ज लगा हुआ है या नहीं, बाकी उसके बस में कोई बात नहीं थी। मगर आज खुदावंदों का खुदावंद, बादशाहों का बादशाह, शिफा का मंबा आ गया है और उसने उन्हें कहा कि जाओ अपने ताई जाकर काहिनों को दिखाओ। लिखा हुआ है कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। बड़ी खूबसूरत बात यहाँ पर है, सीखने वाली बात है। वो जाते जाते पाक साफ हो गए। उनके लिए हुक्म क्या था कि वो लश्करगाह से बाहर रहें, वो रहायशी इलाके में या आबादी वाले इलाके में ना रहें, शहर से गांव से दूर रहें जब तक उनको कोढ़ का मर्ज लगा हुआ है। लेकिन जब यीशु मसीह ने उन्हें कहा कि जाओ अपने ताई जाकर काहिनों को दिखाओ, तो ऐसा नहीं कि वो एकदम वहां पाक साफ हो गए, नहीं। लिखा हुआ वो जाते जाते पाक साफ हो गए। उन्होंने खुदावंद मसीह यीशु के कलाम को कबूल कर लिया, उसको सच्चा जाना। वहां पर उन्होंने शक नहीं किया, क्योंकि उनको शरीयत के तो वो मताहित थे। उनको पता था कि अगर कोई कोढ़ी शहर में जाता है तो लोग उसको संसार कर देते हैं, मार देते हैं। लेकिन उन्होंने मौत की परवाह ना की, उन्होंने मसीह के कलाम पर अमल किया, मसीह को सच्चा जाना कि जो कुछ ये कहता है ये ही सच्चाई है। उन्होंने अपने बदनों पर, अपनी हालतों पर गौर नहीं किया और फिर उनमें एक बड़ा मौजज़ा हुआ। लिखा हुआ है वो जाते जाते पाक साफ हो गए। उस कोढ़ से उनको शिफा मिल गई। इसी तरह का एक हवाला हमें खुदा के पाक कलाम में से मिलता है कि नामान कोढ़ी था। वो जब खुदा के बंदा अलीशा के पास आया
تو خدا کے بندہ نے کہا کہ جا کر یردن میں 7 گوتے مار لے۔ وہ بڑا غصے میں آ گیا، اس نے کہا کہ اگر میں نے نہانا ہی تھا تو مصر کے دریا ابانا، دریائے فرفر، اور پھر جو یروشلم کے جو اسرائیل کے دریا ہیں ان کو کہہ رہا ندی نالے، ان ندی اور نالوں سے وہ بڑے نہیں ہیں۔ یہ اس کی سوچ کا معیار تھا۔ لیکن جو اس کے ساتھ اس کے فوجی آئے تھے، سپہ سالار آئے تھے، انہوں نے اسے کہا کہ اگر یہ شخص کوئی تجھے بڑا کام کرنے کو بولتا تو بھی تو کرتا، تو اس نے یہی کہا ہے نا کہ دریائے یردن میں جا کر 7 گوتے مار لے، تو مار لے۔ چلو خیر، میں اس کو یہاں پر عقل مند کہوں گا، اس نے ان کی بات مان لی، یعنی خدا کے کلام کو اس نے قبول کر لیا اور وہ دریائے یردن پر چلا گیا۔ پہلا گوتا مارا، دوسرا، تیسرا، اس کو تھوڑی بھی شفا نہیں ملی۔ لیکن لکھا ہوا ہے جیسے ہی اس نے 7واں گوتا مارا، اس کا جسم جو تھا وہ بچے کے جسم کی طرح ہو گیا، اس کو شفا مل گئی۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 10 کوڑی تھے، ان کے دوڑنے میں کوئی خاصیت تھی؟ یا نعمان کوڑی نے جس پانی میں گوتے مارے ہیں اس میں کوئی خاصیت تھی؟ نہیں، خدا کے کلام میں قدرت ہے۔ کلام ہے 7 گوتے، 6 گوتے بھی مارے گا تو شفا نہیں ملے گی۔ بہت اوقات، بہت جگہ پر ہماری زندگیوں کا حال یہی ہوتا ہے۔ کچھ کلام کی تھوڑی بہت آیتوں کو، تھوڑے بہت کلام کو قبول کر کے تو ہم جو ہیں وہ خدا سے سب کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اب خدا کے وارث بن جائیں، اب جو کچھ ہم کہیں وہ ہو، اور پھر ہمارے دعوے بھی ہوتے ہیں۔ میں دعا بھی کرتا ہوں، میں کلام بھی پڑھتا ہوں، لیکن پوری باتوں پر عمل نہیں۔ یعنی 2 یا 3 گوتے ہم مار رہے ہوتے ہیں، 4 بھی مار رہے ہوتے ہیں، 6 بھی، 7واں نہیں مارتے، یعنی کلام کو پورا نہیں کرتے، جس کے سبب سے بیماریوں کا شکار، غربت کا شکار، ذہنی الجھنوں کا شکار، پریشانیاں دور نہیں ہوتی۔ جب تک کلام پورا نہیں کریں گے تب تک کلام کے ساتھ جڑی ہوئی جو برکت ہے وہ بھی ملے گی نہیں ملے گی۔ وہ خدا ہماری سوچوں اور ہمارے خیالات کے مطابق تھوڑی کام کرتا ہے کہ 7 گوتے ہیں، چلو 5 مار لیتے ہیں تو 2 بعد میں مار لیں گے۔ نہیں، کلام کو پورا کرنا ہے۔ جہاں پر خدا کا کلام پورا ہوتا ہے وہاں پر معجزہ ہوتا ہے۔ جہاں پر خدا کا کلام پورا ہوتا ہے وہاں پر خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے۔ جہاں پر خدا کا کلام پورا ہوتا ہے وہاں پر خدا کا تخت لگتا ہے۔ خدا کے کلام کو اپنی زندگیوں میں پورا کرنا شروع کر دیں۔ یہ جو کوڑی تھے، ان کو حکم کیا تھا کہ جا کر اپنے تائیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ ٹھیک ہے جی، کاہنوں کو دکھاؤ، اور وہ چلنا شروع ہو گئے، کلام پورا کرنا شروع ہو گئے، اور وہ جو تھے وہ کاہنوں تک پہنچے، کلام کو پورا کیا۔ اور پھر آگے یسوع مسیح کہتا ہے جب وہ واپس آتا ہے اور شفا پا کر، تو وہ بلند آواز سے، لکھا ہوا ہے، خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا اور منہ کے بل گر کر یسوع مسیح کے پاؤں پر اس کا شکر ادا کیا۔ وہ سامری تھا، اور یسوع نے آگے سے کیا کہا؟ کیا 10 پاک صاف نہ ہوئے تھے؟ پھر 9 کہاں ہے؟ یعنی 10 کے 10 ہی پاک صاف ہو گئے، 10 کے 10 نے ہی شفا پالی، ایک واپس آیا۔ آج بھی بہت سے لوگ ہیں، ان کا جو مائنڈ سیٹ اپ ہے نا وہ شفا پہ ہی بنا ہوا ہے۔ وہ یسوع مسیح کو ملنا یا یسوع مسیح کو حاصل کرنا، یسوع مسیح کے ساتھ محبت رکھنا، یسوع مسیح کے ساتھ رفاقت رکھنا، اس کے ساتھ ایک روح رہنا زیادہ ان کو پسند نہیں ہوتا۔ ان کو پسند ہوتا شفا لے لیں، شفا مل جائے گی۔ اور آپ یقین جانیں، ہم جو ہیں وہ اس طرح ایمان میں مضبوط بن جاتے ہیں جب کسی دیوار پر ہمیں کوئی اشتہار مل جاتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے کہ باہر سے کوئی خادم آ رہا ہے اور اس پر بیساکھیاں اس
उस इश्तिहार पर व्हील चेयर्स हों तो हमें हमारा ईमान बढ़ जाता है कि अब कोई मसीहा आ रहा है और मैं बच जाऊंगा, मैं शिफा पा जाऊंगा। और लोग ज़्यादातर कन्वेंशनों में, अबादात में इसीलिए जाते हैं कि वो शिफा हासिल करना चाहते हैं। उनका यीशु मसीह से असल में कोई ताल्लुक नहीं होता, और ना वो इस ईमान और इस ख्वाहिश से जाते हैं कि मैं वहाँ पर जाकर मसीह यीशु को हासिल करूँ। सोचों को तब्दील करने की ज़रूरत है। यीशु मसीह जहाँ पर होता है वहाँ पर खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है, वहाँ पर मोजज़ा होता है। कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगियों में, अपने दिलों में मसीह यीशु को बसा लें, जिसके पास आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार है। वही शिफा देने वाला है, वही ज़िंदगी देने वाला है, और वही हमें बहाल करने वाला है। और उसने हमें बहाल किया है, घूरे में से उठाकर आसमानी मकामों पर बिठाया है। हम जो पहले कोई कौम, कोई कबीला ना थे, हमारी कोई हैसियत ना थी, इसका सबब क्या था? गुनाह। और जब खुदा ने आदम को बनाया, उसको बागे अदन में रखा, तो वहाँ पर ही आप देख लें कि जब गुनाह हुआ तो खुदा ने उसको बागे अदन से बाहर कर दिया और उस बाग के चारों तरफ 16 जन आतिशी तलवार का पहरा कर दिया, ताकि ये नापाकी की हालत में मेरे हुजूर में ना आए। जिस तरह वो कोढ़ी नापाक थे और वो गांव से बाहर, शहर से बाहर रहते थे, जब तक पाक नहीं होंगे तब तक गांव में या शहर में नहीं आ सकते। इसी तरह जब तक अपने गुनाहों को यस्सु के लहू से धोकर हम पाक नहीं होते, उसके कफ़ारे पर ईमान नहीं लाते, तब तक खुदा की हजूरी से बाहर हैं। तो ये गुनाह ऐसा मर्ज़ है जिसने हमें खुदा के हुजूर से दूर कर दिया। आएँ अपने दिलों में खुदा के कलाम को कसरत से बसने दें और तौबा करके ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ तेरी ज़िंदगी की बातों के लिए, जिसके वसीला से हम सरफराज होते हैं, हम ज़िंदगी पाते हैं, क्योंकि तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और हम दर्जा बदर्जा उस जलाली की सूरत पर बदलते जाते हैं। मिन्नत करता हूँ जितने तेरे लोग इस कलाम मुक़द्दस को सुने, उनकी ज़िंदगियों को तू तब्दील कर, सोचों को तब्दील कर, और वो तेरे रूह से अपनी बातनी इंसानियत में बहुत ही ज़ोरावर होकर जिस्म की ख्वाहिशों और जिस्म के कामों पर गालिब आने वाले हों और आसमान की बादशाही के लिए तैयार हों। तू सबको बड़ी बरकत दे और तू साथ होना, यीशु नाम में, आमीन।